जो लौट आए तो कुछ कहना नहीं, बस देखना उन्हें गौर से, जिन्हें मंजिलों पे खबर हुई कि ये रास्ता कोई और था। सॉरी जिंदगी, चल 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 चल। जब पहुंचे जिसे मंजिल समझा था, वहां पहुंचे तो पता चला मैं तो गलत आ गया। वापस जाने का वक्त ही कोई नहीं, शाम हो चुकी। फिर मेरी बारी आई, मुझे किसने बनाया है, आपको किसने बनाया है? मुझे मुल्तान पाकिस्तान में पैदा किया, आपको पानामा में पैदा किया, या गुजरात हिंदुस्तान में, कराची में पैदा किया, कौन है? तो मेरा इसका जवाब भी मेरे अल्लाह ने दिया, वलकद खलकनल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين। इसका जवाब भी अल्लाह ने दिया कि मैंने तुम्हें मिट्टी से निकाला गिजा की शक्ल में, फिर गिजा से निकाला एक कतरे की शक्ल में, एक कतरे की शक्ल में, फिर उसको मैंने मां के पेट में ठिकाना दिया एक नुतफे की शक्ल में, एक जोंक की शक्ल में, एक लोथड़ी की शक्ल में, उसमें हड्डियों को परोया, हड्डियां डाली, उस पर रूप बनाया। तुम रोशनी में चीज बनाते हो, तुम्हारा रब तीन अंधेरों में बनाता है, और एक वक्त में करोड़ों बच्चे बना रहा है, किसी एक का आई शेड दूसरे के साथ मिल नहीं रहा, करोड़ों बच्चे बना रहा है, किसी एक के कान दूसरे के कान के जैसे नहीं बना रहा, किसी एक की उंगली दूसरे की उंगली जैसी नहीं बना रहा, हर एक अलग अलग बना रहा है, हत्ता के अंदर का जो सिस्टम है वेन्स का, वो भी हर एक के अलग अलग अल्लाह ताला ने रास्ते बनाए हैं, किसी एक का भी अंदर का सिस्टम भी एक जैसा नहीं बनाया। एक वक्त में इतने करोड़ों बच्चे बनाता है और कहीं खता नहीं खाता तो कहता फतबारक अल्लाह अहसनुल खालिकीन, देखा तुम्हारा रब कैसा खूबसूरत है बनाने वाला। तो जवाब अल्लाह ने दिया है कि इस कायनात का बनाने वाला अल्लाह है। पर अल्लाह ने एक और तरह में समझाया, सवाल उठाया, अम्मन खलक समावाति वल अर्द, अच्छा तुम ही बता दो जमीन आसमान किसने बनाए हैं। व अनजल लकुम मिनस समाए माअ, ये रोजाना पानामा पे बारिश कौन करता है? पाकिस्तान में 6-6 महीने गुजर जाते हैं, कतरा नहीं गिरता। सऊदी अरब में साल साल गुजर जाता है, एक कतरा नहीं गिरता। यहां रोजाना बारिश कौन बरसाता है? फअंबतना बिही हदाइक ज़ात बहजा, और पूरे पानामा को सरसब्ज खूबसूरत किसने बनाया है? मा कान लकुम अन तुम्बितु शजरहा, तुम एक दरख्त अपनी ताकत से पैदा करके दिखाओ, एक बीज बना के दिखाओ, एक दाना बना के दिखाओ, एक पत्ता बना के दिखाओ। ये सवाल उठाया, फिर आगे दावा किया, अइलाहुम्मा अल्लाह, कोई है अल्लाह के सिवा ये सब कुछ करके दिखाए? कोई है अल्लाह अइलाहुम्मा अल्लाह, कोई है अल्लाह के सिवा? कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं। फिर अल्लाह हमसे गिला करता है, बल हम कौमुन यअदलून, फिर तुम मुझे छोड़ के कहां चले जाते? मैं बुलाता हूं तुम मुंह मोड़ के चले जाते। अज़कुरुका वतनसानी, मैं याद रखता हूं तुम भूल जाते हो। अस्ततिरुका वला तख्शानी, मैं तेरे गुनाहों को छुपाता हूं तुम दलेर हो जाते हो, हया करने की बजाय बेहया हो जाते। मैं एहसान करता हूं, अखलुक वयुबदु गैरी, अर्ज़ुक वयुश्करु सिवाई, पैदा मैं करता हूं, सजदा किसी और को करते हो, रिस्क मैं देता हूं, शुक्र किसी और का अदा करते हो, ये क्या तुम करते हो? खैरी इलल इबाद नाजिल व शर्रहुम इलैया साइद, रोजाना मेरी रहमतें तुम पर बारिश के कतरों की तरह बरसती हैं, और रोजाना तुम्हारे गुनाह नहुसत बन के ऊपर उठते हैं, मैं देखता हूं। मैं कुर्बान जाऊं अपने रब की रहमतों पर। मा मिन यौमिन इल्ला वल बहर यस्तअज़िन रब्बहु फी अन युग़रिक़ना आदम, मेरे रब की कसम रोजाना ये दोनों समंदर अल्लाह से पूछते हैं, या इजाजत हो तो चढ़ जाएं, इतना जिना हो रहा है, इतना कुफर हो रहा है,
اتنا ظلم ہو رہا ہے, اتنی نافرمانی ہو رہی ہے, یا اللہ اجازت ہو تو ہم چڑھ جائیں, ہماری لگام چھوڑ دے, پھر دیکھ ہم کیسے چڑھتے ہیں. تو سمندر کو آنے میں تو دو چار منٹ لگیں گے, دس منٹ لگیں گے. یہ زمین جس پہ آپ بیٹھے ہوئے ہو, میں بیٹھا ہوں, وَالْأَرْضُ تَسْتَأْذِنُ فِي أَن تَبْتَلِعَهُ, زمین کہتی ہے میرے مولا اگر تو اجازت دے تو میں یہیں پھٹ کے ان کو اندر لے جاؤں, نشانے مٹا دوں. وَالْمَلَائِكَةُ تَسْتَأْذِنُ فِي أَن تُعَاجِلَهُ وَتُهْلِكَهُ, فرشتے کہتے ہیں یا اللہ تو اجازت دے تو ہم اتر کے انہیں اڑا دیں, تیرا کھا کے تیری نافرمانی, جن چیزوں سے روکا ان کو کھلم کھلا کر رہے ہیں, جن کو کرنے کا کہا اس کی طرف قدم نہیں اٹھ رہے, اللہ اجازت دے. اللہ کیا کہتا ہے جس کی نافرمانی ہو رہی, زمین تو ادنا چیز ہے, پانی ادنا چیز ہے, انسان اعلیٰ چیز ہے, تو جس کی نافرمانی ہو رہی اسے زیادہ غصہ آنا چاہیے. اللہ جواب میں کیا کہتا ہے, دعو عبدی فانا اعلم بعبدی منکم, خاموش ہو جاؤ, پیچھے ہٹ جاؤ, میرے اور میرے بندے کے درمیان دخل مت دو, میں اپنے بندے کو تم سے بہتر سمجھتا ہوں. ان کان عبدکم فشانکم بہ و ان کان عبدی فمنی و الی عبدی, اگر یہ تمہاری مخلوق تم نے پیدا کیا ہے, اے سمندر ہے زمین ہے فرشتو, تو پکڑو جکڑو مارو مٹاؤ, اور اگر میں نے پیدا کیا ہے تو چپ ہو جاؤ, میں اپنے بندے کا انتظار کر رہا ہوں, میں جانوں میرا بندہ جانے. تو وہ سوال اٹھتا ہے کہ یا اللہ تو یہ جو سب کچھ تو دیکھ رہا ہے تو کچھ کرتا کیوں نہیں؟ تو اللہ تعالیٰ کے جواب دیتے ہیں, ان اتانی لیلن قبلتہ وان اتانی نہارن قبلتہ من اعظم منی جودن و کرما سمیت نفسی جوادن کریما. اللہ تعالیٰ جواب میں فرماتا ہے, آہا, کہ میں اس بندے کی توبہ کا انتظار کر رہا ہوں, جس رات یہ توبہ کرے گا میرے دروازے کھلے دیکھے گا, جس دن یہ توبہ کرے گا میرے دروازے کھلے دیکھے گا, جوانی میں توبہ کرے گا میری رحمت تیار ہے, بڑھاپے میں توبہ کرے گا میری رحمت تیار ہے. عمر گزر گئی, عمر تو کٹی عشق بتا میں مومن, عمر گزر گئی, نظر نہیں آتا, دانت کوئی نہیں, چلا نہیں جاتا, لاٹھی ہاتھ میں ہے, ویل چیئر پر ہے, وہ کہتا ہے یا اللہ میں توبہ کرنا چاہتا ہوں. لوگ کہتے ہیں تو اب بڑھاپے میں توبہ کرے گا, تیری توبہ کا کیا فائدہ؟ اور میرا رب کہہ رہا ہے جب آئے گا میرا دروازہ کھلا پائے گا. آ تو صحیح, مجھ سے ہے کوئی بڑا سخی, کوئی ہے مجھ سے بڑا کرم والا, تو میں اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہوں, میں اپنے بندے کی توبہ قبول کرنے کے لیے کتنا ظرف رکھتا ہوں کہ خود اللہ نے فرمایا میرے بندہ میری بندی اتنے گناہ کر پاناما میں کہ زمین سے اٹھا اور اس کو ایسے اوپر رکھتا جا رکھتا جا رکھتا جا, زمین سے لے کر آسمان تک اپنے گناہوں کو پہنچا دے, کوئی اتنے کر سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہا کر لو, کر لو, آسمان تک پہنچا دو, پھر صرف ایک دفعہ کہو یا اللہ معاف کر دو, میں سارے معاف کروں گا سارے, ولا ابالی, مجھے کیا پرواہ ہے, مجھے کون روکنے والا ہے, مجھے کون ٹوکنے والا ہے. الہم اللہ, ہے کوئی تیرے رب کے سوا بنانے والا, بل ہم قوم یعدلون, پھر مجھے کیوں چھوڑ کے اوروں کے پاس جاتے ہیں؟ سوالیہ انداز. امن جعل الارض قرارا, زمین کو ٹھہرنے کے لیے کس نے بد تیار کر کے دیا؟ وجعل خلالها انہارا, دریا کس نے بنائے؟ وجعل لها رواسیا, یہ خوبصورت پہاڑ کس نے گاڑے؟ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا, کڑوے میٹھے پانی کو الگ کس نے کیا؟ آپ کے بیچ میں ایک میٹھا پانی کی, ایک میٹھے پانی کی جھیل ہے, اور دو طرف دو بڑے کڑوے سمندر ہیں, تو کون ہے جو کڑوے؟ حالانکہ اگر میرا رب کہتا ہے مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان, میں پانیوں کو چلاتا ہوں کڑوے اور میٹھے کو, کڑوے کو میٹھے میں نہیں جانے دیتا, میٹھے کو کڑوے میں نہیں جانے دیتا. اگر میرا رب اپنا حکم واپس لے لے تو یہ دونوں طرف سمندر کا پانی زمین کے اندر سے گزرتا ہوا سارے پاناما کے پانی کو کڑوا کر دے گا, ساری زمین کے پانی کو کڑوا کر دے گا, پوری دھرتی میں ایک قطرہ میٹھا پانی کسی کو نہیں ملے گا اگر میرا رب صرف اپنا پردہ واپس لے لے. وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا, زمین کس نے ٹھہرائی, پہاڑ کس نے گاڑے, دریا کون بہاتا ہے؟
और पहाड़ों को कौन यहां गाड़ता है? अइलाहुम्मा अल्लाह, कोई है अल्लाह के सिवा? कोई है अल्लाह के सिवा? अइलाहुम्मा अल्लाह, कोई है अल्लाह के सिवा? कोई नहीं अल्लाह। फिर अल्लाह गिला करता है, बल अक्सरहुम ला यालमून, लेकिन तुम में ज्यादा तो मुझे जानते ही कोई नहीं, मुझे मानते ही कोई नहीं। पहले खबर दी, फिर सवाल किया, फिर दावा किया। सुभान, क्या खूबसूरत अंदाज से अल्लाह समझाता है। पर कहता मैंने बनाया, कहता किसने बनाया? अल्लाह के सिवा कोई है बना के दे सकता? एक पत्थर बनाया तो। फिर दावा करता है, अलम नजअलिल अर्द मिहादा, अलम नजअलिल अर्द मिहादा, मेरे सिवा कौन है जिसने जमीन को बिछाया? मैंने ही तो जमीन को बिछाया। वल जिबाला औतादा, मैंने ही तो पहाड़ों को गाड़ा। व खलकनाकुम अज़वाजा, मैंने ही तो तुम्हें मर्द औरत बनाया। व बनैना फौकुकुम सबअन शिदादा, मैंने ही तो सात आसमान बनाए। व जअलना फीहा सिराजन व हाजा, मैंने ही तो सूरज को चमकाया। व अनज़लना मिनल मुअसिराति माअन सज्जाजा, बादलों से पानी मैंने ही तो बरसाया। लिनुख्रिज बिही हब्बन व नबाता, ताकि मैंने ही तो उसमें से फल फूलों को निकाला। व जन्नातिन अल्फाफा, और बागात बनाए। तो कोई है तेरे रब के सिवा जो सब कुछ करके दिखा दे? तो ये अल्लाह जवाब देता है कि इस कायनात का बनाने वाला एक है जिसका नाम अल्लाह।